नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। प्यारी इस्लामी बहनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूँ अमतुर रहमान, एडवांस इस्लामिक ग्रूमिंग, कराची पाकिस्तान से बात कर रही हूँ। बहनों, आज भी मैं आपको दौरे हदीस तफसीरुल कुरान के बारे में बताना चाहती हूँ कि हमने जो उसके टाइमिंग सेलेक्ट किए हैं वो है रात 11 बजे से लेके 12, सवा 12, साढ़े 12 बजे तक, जिसके अंदर हम कुरान का तर्जुमा, तफसीर, उसकी हल्की फुल्की ग्रामर और उससे रिलेटेड आयत के अंदर जो मसाइल आएंगे वो करेंगे। इसके अलावा अगर आप लोगों के कोई सवालात हैं, कोई आपके मसले हैं, तो लास्ट के 10 मिनट्स में आप वो भी पूछ सकती हैं। और इसके अलावा हम फिर डेली बेसिस पे दुआ करेंगे। तो जिन लोगों के साथ कोई प्रॉब्लम हो, कोई बीमारी हो, कोई परेशानी हो, तो वो अपनी दुआ के बारे में बता सकते हैं, हमें बज़रिए कमेंट्स बॉक्स में भी बता सकते हैं और इसके अलावा हमें क्लास के दौरान भी बता सकते हैं। हमने कोशिश की है कि हम यूट्यूब चैनल पे जो है वो लाइव स्ट्रीमिंग के ज़रिए आप लोगों को पढ़ाएं। अगर ये इस तरीके से हमारी सेटिंग हो जाती है लाइव स्ट्रीमिंग यूट्यूब पे, तो ये तो बहुत ही बेहतरीन तरीका है। लेकिन अगर ना हुई तो फिर हम जूम की तरफ जाएंगे और जूम के ज़रिए हम पढ़ेंगे और क्लासेस लेंगे। और मैं आपको बहनों बता दूं कि ये महीना बहुत बाबरकत महीना है, दुआओं की कबूलियत का महीना है और रमज़ान का महीना है। आप कुरान को सीखें, समझें, तफसीर को पढ़ें। हर रोज़ आपको एक नया मौज़ा, एक नई चीज़, एक नया तर्जुमा, एक नई तफसीर पता चलेगी। आपको दिल का सुकून मिलेगा, आपको रहमतें मिलेंगी, आपको बरकतें मिलेंगी। और जब आप रमज़ान तफसीर को सीखने और सिखाने में गुजारेंगी तो आप यकीन करें आपका पूरा साल बेहतरीन गुजरेगा और आप सोच भी नहीं सकेंगी। और सबसे बड़ी, रात के टाइम तफसीर पढ़ने की जो आपको जो सआदत नसीब हो रही है, उससे अगर हमारी कोई बहन, अल्लाह माफ़ करे, देखें हम सबको ही दुनिया से जाना है, अगर उसका इंतकाल हो जाए और वो दुनिया से चली जाए तो वो शहीद होगी, उसको शहादत का दर्जा नसीब होगा और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत होगी। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो इल्म हासिल करता है और दौरान इल्म के हुसूल के अगर वो उसका इंतकाल हो जाता है तो वो डायरेक्ट अल्लाह ताला से और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीदार करता है, अल्लाह से मिलता है और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसको सीने मुबारक से लगा लेते हैं और उसको शहीद का दर्जा मिलता है। तो देखें, आपके इस सीखने सिखाने के छोटे से 1.5 घंटे के अमल को अल्लाह ताला कितना बड़ा बना रहे हैं कि आपको कितना बड़ा दर्जा मिल जाएगा, कितनी बड़ी सआदत मिल जाएगी। तो इसलिए, और सबसे बड़ी बात ये है कि आप जो सीखेंगी ना तो आपका दिल खुद ब खुद रग़बत होगा, आपको समझ आएगा। क्योंकि रात के टाइम जो है इंसान जो इबादत करता है, जो तिलावत करता है, इवन के जो दुनियावी पढ़ाई के लिए जो अपना टाइम लगाता है, तो वो बहुत अच्छे से एक रात के सुकून में, एक रात की तारीकी में और एक सुबह की रोशनी में आपका दिमाग, आपका माइंड फ्रेश होता है और आप बहुत अच्छे से सबक को याद करते हैं, समझते हैं, सीखते हैं और फिर उस पर अमल करने की भी कोशिश करते हैं और अल्लाह ताला आपको अमल भी नसीब फरमा देते हैं। तो इसलिए हमने ये डिसाइड किया है कि हम रात को इंशाअल्लाह 11 बजे से लेके 12:30 बजे तक हमारी कुरान की तफसीर चलेगी, जिसके अंदर आपको कोई मसाइल पूछने हो, कोई ख्वाब की ताबीर पूछनी हो, कोई दुआ पूछनी हो या आपको अपने लिए कोई दुआ करवानी है, तो आखिर के 15 मिनट्स में आप बात कर सकती हैं, पूछ सकती हैं। लेकिन बराए मेहरबानी रेगुलरिटी करिएगा, ये इसको हंसी मजाक नहीं समझिएगा, बहुत गौर से, तवज्जो के साथ, बहुत अदब के साथ, बावजू हो करके इस कुरान को सुनिएगा। अगर हो सके तो अपने सामने इस कुरान को रखिएगा, जो कुरान आप घर में पढ़ती हैं। अगर तर्जुमे वाला हो तो वो भी बहुत अच्छा है और अगर बग़ैर तर्जुमे वाला है तो वो भी है, ताकि आपको पता चले। और अपनी तजवीद को मेरे साथ साथ ही सीखने की कोशिश करिएगा
غور سے سنیے گا کہ ہم کون سے لفظ کو، کون سے الفاظ کو کس طریقے سے ادا کر رہے ہیں، تو آپ کے لیے آئندہ جب آپ خود بیٹھ کر کے اپنی تنہائی میں عبادت کر رہی ہوں گی تو آپ کے لیے یہ بہت آسان ہوگا، آپ کو بہت اچھا لگے گا۔ اور پھر آپ کے لیے قرآن کا جب آپ ترجمہ پڑھیں، سنیں، تو اس کو پلیز یاد بھی کر لیجئے گا۔ ابھی تو آپ کے پاس ٹائم نہیں ہوگا، لیکن بعد میں آپ کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ میں ایک اور اہم اعلان کرنا چاہتی ہوں کہ ہم قرآن کی تفسیر کو آن لائن پڑھا رہے ہیں یوٹیوب پر۔ تو جو خواتین جو ہے اس کورس کو کرنا چاہتی ہیں، جو وفاق المدارس کا ہے، جو ہمارے مدرسے کا ہے، یا وہ خواتین جو صرف سننا چاہتی ہیں، وہ بھی ہمیں جوائن کر سکتی ہیں، ہم سے پوچھ سکتی ہیں۔ ڈسکرپشن باکس میں ہمارے لنک بھی ہیں، ہمارے نمبر بھی ہوں گے، آپ ہمیں جوائن کر سکتی ہیں، سارے کورس کی ڈیٹیل معلوم کر سکتی ہیں، اور میں وقتاً فوقتاً ٹائم ٹو ٹائم آپ کو ان کورسز کی ڈیٹیل بتاتی رہوں گی۔ اس کے علاوہ وہ خواتین جو جاب کرتی ہیں اور جن کے پاس پورے 5 days ٹائم نہیں ہے، اور ان کو چونکہ رات کو جلدی سونا ہوتا ہے، تو ان کے لیے بھی ہم نے ویک اینڈ کا کورس ڈیزائن کیا ہے، جس میں وہ 2 days 2 hours کی کلاسز لے کر کے تفسیر پڑھنا چاہیں تو تفسیر پڑھ لیں، اور اگر تجوید پڑھنا چاہتی ہیں، اپنا قرآن صحیح کرنا چاہتی ہیں، تو اس کی کلاسز لے لیں، اس کا بھی ہم نے انتظام کیا ہے۔ اس کے علاوہ ہم نے ایک اور بہت بڑا کام کیا ہے، الحمدللہ کہ تیسرا بڑا ہمارا کام یہ ہے کہ ہم نے وہ خواتین اور وہ بچے جو مستحق ہیں اور جن کے پاس ایسے ریسورسز نہیں ہیں جو علم حاصل کر سکیں، تو ان کے لیے ہم نے ایک کنز المال جو ہے، وہ ایک جیسے بیت المال ہوتا تھا صحابہ کے دور میں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں، جس کے اندر لوگ اپنی جو ہے وہ تمام چیزیں جو ان سے ہو سکتا تھا، کوئی مال ہے، کوئی کھجور ہے، کوئی مویشی ہے، کوئی پیسے ہیں، کوئی کچھ بھی ہے، اپنے دوسرے انصار بہن بھائیوں کے علاوہ، اپنے دوسرے مکی بہن بھائیوں کے علاوہ، اپنے دوسرے ضرورت مند بہن بھائیوں کے لیے وہ جمع کرتے تھے۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کی ڈیوٹیاں لگائی ہوئی تھیں کہ وہ جاتے تھے اور زکاتیں جمع کرتے تھے، اور پھر وہ لا کے بیت المال میں جمع کی جاتی تھی۔ بہنوں، یہ ایک بہت بڑی ذمہ داری، ایک بہت بڑا کام ہے، لیکن ہم نے اس کو کیا ہے۔ تو آپ جو ہے وہ برائے مہربانی ہمارے ساتھ تعاون کریں، اور اس کام میں جو ہے آپ ہمارے ساتھ جو ہے دیکھیں، اس کام کو سمجھیں۔ ہم نے یہ کام شروع کیا ہے، ہمارے پاس بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو ہماری نالج میں ہیں، جو مستحق زکوٰۃ ہیں، جو مستحق ضرورت مند ہیں، اور وہ چاہتے ہیں کہ سفید پوش بھی ہیں، جس کو ہم وائٹ کالر کہتے ہیں، کہ ایسے لوگ ہیں جو مانگتے بھی نہیں ہیں، جن کے بچے تعلیم سے محروم ہیں، جن کی خواتین جو ہے وہ تعلیم سے محروم ہیں۔ تو ہم چاہتے ہیں اگر آپ لوگ اس کار خیر میں ہمارے ساتھ شریک ہونا چاہتے ہیں، اس عظیم کام میں آپ ہمارے ساتھ پارٹیسپیٹ کرنا چاہتے ہیں، تو ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں، ہم سے پوچھ سکتے ہیں، ان کی ڈیٹیل معلوم کر سکتے ہیں۔ ڈسکرپشن باکس میں ہم ان کو بتا دیں گے کہ کس طریقے سے ان کے لنک ہے، ہم آپ کو سینڈ کر دیں گے۔ ہم آپ کو بتائیں گے کہ کس طریقے سے یہ جو کنز المال بنایا گیا ہے، یہ آپ کی جو چیزیں ہیں، یہ آپ کا مال ہے، یہ کس طریقے سے ان مستحقین افراد میں، چاہے وہ کپڑوں کا ہو، چاہے وہ پیسوں کا ہو، چاہے وہ جو ہے وہ کسی ضرورت کا ہو، کہ وہ اس کو ہم کس طریقے سے مستحقین میں پہنچائیں گے اور ڈسٹریبیوٹ کریں گے، اور اس میں جو چاہے اپنا پارٹیسپیٹ کر سکتا ہے۔ تو اس کے بارے میں باقی ڈیٹیلز جو ہے وہ میں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں بتاؤں گی، کیونکہ ابھی ہمارا یہ جو پروجیکٹ ہے وہ انڈر پروسیس ہے، اور ہم نے اس کو صرف ان لوگوں کے لیے ڈیزائن کیا ہے جو اسلامک مائنڈ کے ہیں، اور جو اسلامک مائنڈ کے ساتھ جو باعمل ہیں، اور چاہتے ہیں کہ ہم کسی کی مدد کر سکیں اور کسی کے لیے آسانیاں پیدا کر سکیں۔ الداعی الی الخیر اور الید العلیٰ خیر من ید السفلیٰ، کہ دینے والا ہاتھ جو ہے وہ لینے والے ہاتھ سے بہتر ہے۔ تو آپ لوگ بھی دینے والے بنیں، لینے والے نہ بنیں۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔